ಕರಾವಳಿ ನ್ಯೂಸ್ ನೆಟ್ವರ್ಕ್ಗೆ ಸ್ವಾಗತ. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम ईदगाह इंतज़ाम कमेटी के ज़िम्मेदार ईदगाह में मौजूद हैं। इस ईद उल फितर की मुनासिबत से अवामुन्नास के सामने हम कुछ चंद बातें रखना चाहते हैं। उम्मीद है कि आप इस पर तवज्जो देंगे। पहली बात, सबसे पहले हम अवामुन्नास को ईद उल फितर की अपने तमाम इंतज़ामिया ईदगाह इंतज़ाम कमेटी की तरफ से पुरखुलूस मुबारकबाद पेश करते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला यह ईद तमाम आलम के मुसलमानों के लिए एक जहती अमन और सलामती का बाइस फरमाए और अल्लाह ताला इसके ज़रिए से तमाम मुसलमानों से राज़ी होकर हमें सुरखरुई अता फरमाए। इस सिलसिले में पहली बात यह है कि ईदगाह इंतज़ाम कमेटी की तरफ से ये फ़ैसला किया गया है कि ईद उल फितर की नमाज़ ईदगाह में इंशाअल्लाह 7:15 बजे अदा की जाएगी, जिसके लिए जामिया मस्जिद से 6:45 बजे जुलूस निकलेगा, जामिया मस्जिद से होते हुए ईदगाह पहुँचेगा। चूँकि ईद की नमाज सुन्नत मुअक्किदा है और हर एक ईद में ईदगाह में आकर नमाज अदा करने की कोशिश करता है, उसके लिए मुनासिब भी है और ज़रूरी भी है कि हमारी नमाज भी सही तरीक़े पर अदा हो जाए और अल्लाह ताला को हम राज़ी करें। उसके लिए सबसे पहली बात हमें याद रखनी चाहिए कि हमारी नमाज दुरुस्त हो जाए। कहीं ऐसा न हो कि हम कोई ऐसी काम में मशगूल हो जाएं जिसके नतीजे में हमारी नमाज दुरुस्त न हो और हम अल्लाह ताला के यहाँ बासपुर के लायक रहें। इसलिए हमें सबसे पहले कोशिश करना चाहिए कि हमें हमारी नमाज जो हम अदा करने के लिए ईदगाह पहुँचते हैं सही तौर पर अदा हो जाए। उसके लिए पहली बात यह है कि ईदगाह जब हम सब आएँ तो वज़ू के साथ और जाए नमाज अपना मुसल्ला लेकर आएँ ताकि किसी तरह की कोई तकलीफ़ न होने पाए। ईदगाह जब पहुँचे तो ईदगाह के अंदर जगह इतनी खाली रहती है, उसको पुर करने की फ़िक्र में रहें। ये नहीं कि जहाँ जगह मिली वहाँ बैठ गए और दूसरे आने वालों को तकलीफ़ होती है। इस सिलसिले में इसका ज़रूर ख्याल रखें। तो पहली बात ये है। दूसरी बात ये कि हम जब नमाज के लिए आएँ तो अपने साथ अपने तकबीर कहते हुए एक रास्ते से आएँ और दूसरे रास्ते से जाने की फ़िक्र करें। ये सुन्नत है। अल्लाह के रसूल एक रास्ते से आते और दूसरे रास्ते से जाते थे। इसके बाद जब ईदगाह जब हम पहुँचे तो हमारे जो ज़िम्मेदार हैं, हमने इस साल जो वॉलंटियर नूर हल्के के नौजवानों को हमने फेडरेशन के तवस्सुत से उनको दिया है, वो इस सिलसिले में आपकी रहनुमाई करेंगे। ईदगाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये ईदगाह इतना बड़ा है, उसके बावजूद भी लोगों की कसरत की बुनियाद पर इसका छोटा मालूम होता है और जिसके नतीजे में बाहर भी नमाज पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है। इसके लिए हमारे यहाँ नूर मस्जिद के पीछे और इस स्कूल के पीछे भी बाहर बहुत बड़ी वसी जगह है जो इत्मीनान के साथ जहाँ नमाज अदा की जा सकती है और ईदगाह कमेटी कई सालों से इसके लिए इंतज़ाम करती है। उसकी सफाई का, सुथराई का और उसके इंतज़ामात का कई सालों से इस काम को अंजाम दे रही है। लिहाजा हम जो वॉलंटियर आपको जिस तरह रहनुमाई करें उसके मुताबिक आप उस जगह पर पहुँचें। यह न हो कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि आइन वक्त पर नमाज में आ जाते हैं और जब नमाज खड़े होने लगते हैं, जहाँ रास्ते में जहाँ जगह मिली वहाँ बैठ जाते हैं, वहाँ खड़े हो जाते हैं, जिसकी वजह से एक तो रोड आने जाने वालों को भी तकलीफ होती है, दूसरे जो ईदगाह में आना चाहते हैं उनके लिए भी रास्ता बंद हो जाता है। जगह अंदर पड़ी हुई है और बाहर रास्ते में सब खड़े रहते हैं, जिसकी वजह से बहुत तकलीफ होती है। इसलिए हम इस मरतबा हर साल इसके वॉलंटियर जो है इसके लिए बहुत मेहनत कोशिश करते हैं और ईदगाह कमेटी भी पूरी अपने तौर पर तवज्जो कर रही है और इस सिलसिले में अभी सफाई भी हो रही है, नालों की भी सफाई हो रही है, ईदगाह की सफाई की गई। हर साल अल्हम्दुलिल्लाह जो हद तक मकदूर कोशिश की जाती है। कोई कुछ कोताहियाँ हो सकती है ईदगाह कमेटी की तरफ से, कुछ इंतज़ाम और इंसिराम में कुछ कोई कोताही हो जाए, लेकिन
حتی الامکان کوشش کی جاتی ہے کہ ہر طرح کی سہولت نمازیوں کو ہو اور کسی طرح کی تکلیف نہ ہو. لیکن بعد میں آنے والے یا پہلے آ کر راستے میں بیٹھنے والوں کی بنیاد پر کچھ افراتفری ہو جاتی ہے، جس کے نتیجے میں راستے میں اور ادھر ادھر ہٹ کر آدمی کو نماز پڑھنا پڑتا ہے، جس کے نتیجے میں ایک تو قبلے سے بھی ہٹ جاتے ہیں، اور قبلہ جب نہیں ہے تو نماز نہیں ہوتی. کبھی دیکھا گیا امام کے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں، امام سے آگے نماز مقتدی کی نماز نہیں ہوتی. لہذا اس کے سلسلے میں ہم جب اتنی محنت کر کے خدا کو راضی کرنے کے لیے جب آتے ہیں تو تھوڑی سی محنت اور کوشش کر کے، تھوڑی سی قربانی پیش کر کے، جہاں جگہ ملے اندر اس جگہ پر پہنچنے کی کوشش کریں. کوئی تکلیف 2 منٹ 5 منٹ کا مسئلہ ہے، 15 منٹ کے اندر نماز ہو جاتی ہے. کہیں بھی جگہ اندر پوری خالی رہتی ہے، اس کی طرف توجہ دیں. راستے میں بیٹھ کر انتظام اور انصرام میں خلل نہ ڈالیں. ہم آپ سے بار بار گزارش کرتے ہیں کہ اس سلسلے میں آپ اس کی طرف توجہ دیں، اور ہمارے جو وانٹر نور حلقے کے جو آپ کی رہنمائی کریں گے اسی کے مطابق آپ عمل کریں گے تو ہمیں انتظام چلانے میں آسانی ہوگی. اس سلسلے میں کسی کی طرف سے آنے والے میسیج وائرل ہو رہا ہے اور کچھ ہو رہا ہے، اس کی طرف توجہ نہ دیں. عیدگاہ کمیٹی الحمدللہ پوری کوشش اور محنت کے ساتھ کام کر رہی ہے، جستجو کر رہی ہے. اس سلسلے میں کوتاہی ہو سکتی ہے، لیکن اس کو غلط رخ دینا، غلط باتیں بتانا اور غلط چیزیں سنانا کہ ایسا ہو رہا ہے، یہ سب بالکل بیکار کی باتیں ہیں. اس طرح کی باتیں کہیں نہیں ہوتی. اسی طرح یہ سو صفائی ہو رہی ہے، یہ کسی کے کہنے پر نہیں ہو رہی ہے. ہر سال الحمدللہ یہاں صفائی ہوتی ہے. عیدگاہ کے باہر بھی، آس پاس نالے میں بھی ہر طرح کی صفائی الحمدللہ کر رہے ہیں. اس سے کوئی غافل نہیں ہے. لہذا اس کی طرف توجہ دے کر باتوں کو پھیلانا، غلط جھوٹ مروٹ باتیں کہلانا، یہ اچھی بات نہیں ہے. لہذا نماز اپنے وقت پر انشاءاللہ 7:15 بجے ہوگی. اس سے پہلے آ کر آپ اپنی جگہ لیں گے تو پھر نماز پڑھنے میں بھی آسانی ہوگی اور اطمینان کے ساتھ آپ اپنی جگہ بیٹھ کر نماز پڑھ سکیں گے. اس لیے جو معذور حضرات ہیں ان کے لیے بھی اندر یہاں بیٹھنے کے لیے پوری جگہ ہے اور مزید کرسیوں کا بھی انتظام کیا گیا ہے. لہذا اس میں افراتفری کی ضرورت نہیں. کبھی ہوتا ہے پیش آخر میں آ گئے جس کی وجہ سے کوئی زحمت اٹھانی پڑے، اس کو برداشت کرنا چاہیے. اس سلسلے میں اگر کوئی بات پیش آ جائے تو اس کا انتظام کمیٹی کے ذمہ دار ہیں، یہاں ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، ان سے رجوع کیا جا سکتا ہے. آپ اندر آ جائیں تو اپنی چمپلیں وغیرہ درست رکھ کر ایک تہلی جو آپ کو دیا جائے گا کور، اس میں رکھ کر سلیقے کے ساتھ رکھیں اور ترتیب کے ساتھ سب پوری کرتے جائیں تاکہ آنے والوں کو کسی طرح کی تکلیف نہ ہو. بس ہم یہی پیغام آپ سے چاہتے ہیں. سواری پر بیٹھ کر اسی طرح جو معذور آدمی ہے اور جو نیچے اتر نہیں سکتے، سواری پر جو بیٹھ کر نماز پڑھنا چاہتے ہیں، اس کے لیے بھی ہمارے نوجوانوں نے الگ جگہ مقرر کیا ہے. اپنی گاڑی وہیں پارک کر کے، وہیں کھڑا کر کے قبلہ رخ دیکھ کر آپ نماز پڑھ سکتے ہیں. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس عید کو ہمارے لیے ایک جہتی کا اور امن و سلامتی کا باعث بنائے. اللہ تعالیٰ ہماری اس سائی کو قبول فرمائے اور ہم سب کی مغفرت کا ذریعہ بنائے.